दुनिया के मशहूर साइंसदान स्टीफन हॉकिंग। बिग बैंग से पहले ये दुनिया एक छोटे से नुक्ते में समाई हुई थी। फिर एक बिग बैंग बड़ा धमाका हुआ जिससे दुनिया ये कायनात वजूद में आई। तो जब ये दुनिया एक नुक्ते में समाई हुई थी, वक्त नहीं था, तो खुदा ने कब दुनिया को बनाया? ये कहना है स्टीफन हॉकिंग का, जिसकी वजह से वो इनकार करते हैं कि जब वक्त था ही नहीं तो रब ने कायनात को कौन से वक्त में बनाया। जबकि कुरान मजीद में है कि बेशक तुम्हारा रब वो है जिसने ज़मीन और आसमान को 6 दिन में तख्लीक फरमाया, फिर अर्श पर क़याम फरमाया। वो रात को दिन से इस तरह छुपा देता है कि रात दिन को आ ले, और सूरज और चांद और सितारों को इस तरह बनाया कि वो सब उसके ताबे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हों? स्वागत है हमारे चैनल MK अली कोलोजी। साइंस की तरह हमारे चैनल का नाम भी थोड़ा मुनफरिद अजीब सा है, लेकिन अभी अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। स्टीफन हॉकिंग को कौन नहीं जानता? तो हाँ, आज हम उसी के बारे में बात करेंगे कि वो कौन सी वजूहात थी जिनकी वजह से स्टीफन हॉकिंग ने खुदा को मानने से इनकार किया, और कौन सी थ्योरीज थी जिनकी वजह से उन्होंने खुदा का इनकार किया। और स्टीफन हॉकिंग इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि दुनिया को बनाने के लिए कोई क्रिएटर नहीं है, यानी कि दुनिया खुद ही वजूद में आई। वक्त, टाइम, ये सब कुछ जो है ये ऑटोमेटिक खुद ही वजूद में आया, इसे बनाने वाला कोई नहीं है। आखिर क्यों स्टीफन हॉकिंग इतनी रिसर्च करने के बाद इस नतीजे पर पहुंचे? तो स्टीफन हॉकिंग कहते हैं कि साइंस हर चीज़ का प्रैक्टिकल एविडेंस निकालती है, तो खुदा जो है उसके बारे में क्यों नहीं एविडेंस? साइंसदानों का ऐसा मानना है कि इस दुनिया में वक़्त का मौजूद जो है बिग बैंग से आया। इसको समझने के लिए एक छोटी सी मिसाल ले लें। फर्ज कीजिए कि ये कायनात छोटी से छोटी होती जाती है, और इतनी छोटी हो जाती है कि ये एक नुक्ते के बराबर हो जाती है। इसको पॉइंट ऑफ बिगिनिंग, पॉइंट ऑफ ओरिजिन या पॉइंट ऑफ सिमुलैरिटी भी कहा जाता है। जो बिग बैंग हुआ वो इसी पॉइंट से शुरू हुआ। अब एक पॉइंट को जब सारी कायनात उस एक पॉइंट में समा जाएगी, उसको ब्लैक होल जो है, तो उसको ब्लैक होल भी कहा जाता है। और ये हम जानते हैं कि एक ब्लैक होल के गिर्द वक्त का जो क़याम है, वक्त जो है वो ख़त्म हो जाता है। वक्त का कॉन्सेप्ट ख़त्म हो जाता है ब्लैक होल पर। यानी कि अगर आप ब्लैक होल में गिर जाते हैं तो आपका जो वक्त का कॉन्सेप्ट है वो ख़त्म हो जाएगा, बिल्कुल भी वक्त नहीं होगा वहाँ पर। इसका मतलब है वक्त है ही नहीं, और इसका मतलब है कि वक्त नहीं है तो खुदा के पास टाइम कहाँ आया दुनिया को बनाने का? यही सबसे बड़ी जो दलील थी स्टीफन हॉकिंग के पास कि खुदा नहीं है। स्टीफन हॉकिंग की बुक है जिसमें लोगों ने जो है पूरी दुनिया से जो सवालात किए गए हैं उनके जवाब दिए हुए हैं। उस बुक में एक सवाल है कि इस देयर अ गॉड? तो उसके जवाब में स्टीफन हॉकिंग ने बहुत सारे दलाइल दिए हुए हैं, जिसमें एक जो उसकी दलील है इसके खिलाफ वो ये भी है कि बिग बैंग से पहले जब वक्त नहीं था तो खुदा के पास वक्त कहाँ से आया जिसमें उसने दुनिया को बनाया। अब हमारे नज़दीक या मज़ाहिब को मानने वाले हैं उनके नज़दीक नथिंग से समथिंग नहीं हो सकता, यानी कि कुछ भी ना हो उससे किसी चीज़ का वजूद में आ जाना, ऐसा सिर्फ खुदा ही कर सकता है, उसके अलावा ऐसा मुमकिन नहीं है। जैसे कि पुराने साइंसदानों का भी यही मानना था कि किसी चीज़ को बनाने के लिए किसी दूसरी चीज़ का होना ज़रूरी है। यही कन्वर्जेशन ऑफ एनर्जी, कन्वर्जेशन ऑफ मैथ का ला है कि एनर्जी बनाई नहीं जा सकती, मादा बनाया नहीं जा सकता, बल्कि एक हालत से दूसरी हालत में तब्दील किया जा सकता है। अगर बिग बैंग से पहले कुछ भी नहीं था और इन्फिनिटी नथिंगनेस थी, तो नथिंग से समथिंग कैसे हुआ? तो इसका जवाब देने के लिए साइंसदान नेगेटिव एनर्जी का कॉन्सेप्ट देते हैं। उनका मानना है कि इस कायनात में पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जी जो है वो दोनों सेम हैं,
اور ہمیں یہ معلوم ہے کہ اگر پازیٹیو اور نیگیٹو انرجی سیم ہوں تو دونوں ایک دوسرے سے مل کر زیرو آنسر لاتی ہیں، جس کا مطلب ہے کچھ بھی نہیں۔ یعنی کہ بہت سارے ایسے سائنسدان ہیں، ایک سائنسدان جو ہے وہ تھیوری پیش کرتا ہے تو دوسرا آ کے اس کے مخالف میں ایک تھیوری رکھ دیتا ہے، جس کے اس کی تھیوری جو ہوتی ہے وہ غلط ثابت ہو جاتی ہیں۔ وہ سائنسدان ہیں میشو کاکو۔ کاکو نے ایک ٹی وی شو میں کہا کہ ہاکنگز کا یہ دعویٰ کہ کائنات خدا نے نہیں بنائی یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ آئنسٹائن کی تھیوری آف ایوری تھنگ دو جگہ پر بالکل فیل ہو جاتی ہے، پہلی بلیک ہول کے اندر اور دوسری بگ بینگ کے وقت۔ اس بات کو عموماً سب سائنسدان مانتے ہیں اور وہ جانتے ہیں کہ ان دونوں جگہوں پر جب بھی وہ کیلکولیشن کرتے ہیں انہیں سملٹریز کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ بگ بینگ کے لمحے کو جاننے کے لیے یہ تھیوری جو ہے یہ ناکافی ہے۔ کاکو کے نزدیک سٹرنگ تھیوری ایسا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ تھیوری آف ریلیٹیوٹی کہتی ہے کہ ہماری کائنات ایک بلبلے کی طرح ہے جس کی سطح پر ہم بستے ہیں، اور یہ بلبلہ وقت کے ساتھ ساتھ پھیلتا جا رہا ہے۔ اور سٹرنگ تھیوری جو ہے وہ اس سے بھی آگے کی سوچتی ہے۔ اس کے مطابق اس طرح کے اور بھی کئی سارے بلبلے موجود ہیں جو بنتے اور پھوٹتے رہتے ہیں، اور ہر بلبلے میں ایک کائنات موجود ہے، اس کی اپنی فزکس ہے، اس کا اپنا ٹائم، اس کی اپنی بائیولوجی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہماری کائنات جیسی اور بھی بہت ساری ایسی کائنات ہیں جو کہ عمر میں ہماری کائنات سے کئی سال بڑی ہیں، اور یہ ساری جتنی بھی تمام کائنات ہیں ہماری دنیا کے علاوہ یہ ساری بگ بینگ سے وجود میں آئی۔ تو پھر تو خدا کے پاس وقت کا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں پیدا ہوتا کہ وقت کی قلت ہوگی۔ کاکو نے یہ بھی کہا ہے کہ ان کی تھیوری کو ٹیسٹ بھی کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے اسپیس میں آلات بھیجے جاتے ہیں جو کہ آلات کو جانچیں گے دوسرے سٹارز، کیا ہمارے یہ جو سٹارز ہیں کیا یہ ہماری کائنات کے بگ بینگ سے وجود میں آیا یا کسی اور کائنات کے بگ بینگ سے۔ تو بھائی میں نے جتنا بھی بتایا اسٹیفن ہاکنگ کی جو تھیوری تھی، آئنسٹائن کی جو تھیوریز ہیں، ان کے بارے میں جو بھی اس ویڈیو میں بات کی ہے اس سب کا نچوڑ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اسٹیفن ہاکنگ کی جو تھیوری ہے وہ کہتے ہیں کہ خدا نہیں ہے، جس وجہ سے انکار کرتے ہیں وہ وجہ یہ ہے کہ یہ جو کائنات تھی یہ پہلے ایک نقطے میں سمائی ہوئی تھی، اور اس نقطے سے پہلے وقت موجود نہیں تھا۔ جب وقت موجود نہیں تھا تو خدا نے کون سے وقت میں کائنات کو بنایا؟ وہ کہتے ہیں کہ اس وجہ سے خدا نہیں ہے بلکہ خود کائنات وجود میں آئی ہے۔ اب اگر ہم اس کی یہ تھیوریز کو مانتے ہیں تو آئنسٹائن کی جو تھیوریز ہیں، تھیوری آف ایوری تھنگ جو ہے یہ اس کے مخالف آتی ہے، کیونکہ آئنسٹائن کے مطابق اس طرح کی اور بھی بہت سارے بگ بینگ ہوئے ہیں جن سے اور بھی بہت ساری کائنات وجود میں آئی ہیں، یعنی کہ اس طرح کے بہت سارے بگ بینگ ہوئے ہیں۔ تو بھائی ہماری کائنات ان سے کافی چھوٹی ہے، یعنی کہ وہ ہزاروں اربوں سال پرانے ہیں جو بگ بینگ ہوئے ہیں دوسرے، تو ہماری کائنات جو ہے یہ تو ان سب کے بعد شاید وجود میں آئی ہو۔ تو خدا کے پاس وقت کی کون سی قلت ہے؟ اگر آپ چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا اور ویڈیوز کو شیئر بھی کیا کریں، لائک بھی کریں۔ تو خدا حافظ۔